औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बनी इसराइल या सूरह असरा मक्की सूरत है। इसमें 111 आयत हैं और रुकू हैं 12। इसी से 15वें पारे का आगाज़ होता है। पाक है वो ज़ात जिसने अपने ख़ास बंदे को रात के कुछ हिस्से में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक की सैर कराई, जिसके इर्द गिर्द हमने बरकतें रखी हैं ताकि हम उसे अपनी अजीम निशानियां दिखाएं। बेशक वही सुनने वाला और देखने वाला है। और हमने मूसा को किताब अता फरमाई और उसे बनी इसराइल के लिए हिदायत बना दिया कि मेरे सिवा किसी को कारसाज ना बनाओ। ए इन लोगों की औलाद जिन्हें हमने नूह के साथ सवार किया, वो यकीनन बहुत शुक्रगुजार बंदा था। और हमने बनी इसराइल की तरफ किताब में वही भेजी कि ज़रूर तुम ज़मीन में 2 मरतबा फसाद करोगे, तुम ज़रूर बड़ा तकब्बुर करोगे। और फिर जब इन 2 मरतबा में से पहली बार का वादा आया तो हमने अब तुम पर अपने बंदे भेजे जो सख्त लड़ाई वाले थे, तो वो शहरों के अंदर तुम्हारी तलाश के लिए घुस गए। ये एक वादा था जिसे पूरा होना था। फिर हमने तुम्हारा गलबा उन पर उलट दिया और अपने मालों और अपने बेटों के साथ तुम्हारी मदद की, और हमने तुम्हारी तादाद भी ज़्यादा कर दी। अगर तुम भलाई करोगे तो तुम अपने ही लिए बेहतर करोगे, और अगर तुम बुरा करोगे तो तुम्हारी जानों के लिए ही होगा। फिर जब दूसरी बार का वादा आया ताकि वो तुम्हारे चेहरे बिगाड़ दें और ताकि मस्जिद में दाखिल हो जाएं जैसे कि पहले इसमें दाखिल हुए थे, और जिस चीज़ पर वो गलबा पाएं उसे तबाह बर्बाद कर दें, करीब है कि तुम्हारा रब तुम पर रहम फरमाए। और अगर फिर तुम दोबारा शरारत करोगे तो हम दोबारा सजा देंगे। और हमने जहन्नुम को काफिरों के लिए कैद खाना बना दिया है। और बेशक ये कुरान वो राह दिखाता है जो सबसे सीधी है, और नेक अमाल करने वालों मोमिनों के लिए खुशखबरी देता है और उनके लिए बड़ा सवाब है। और ये कि जो आखिरत पर ईमान नहीं लाते, हमने उनके लिए दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। वो कभी आदमी बुराई की दुआ कर बैठता है जिसे वो भलाई की दुआ करता है, और आदमी बड़ा जल्दबाज है। और हमने रात और दिन को 2 निशानियां बनाया, और फिर हमने रात की निशानी को मिटा हुआ किया और दिन की निशानी को देखने वाला बनाया, ताकि तुम अपने रब के फजल को तलाश करो और ताकि तुम सालों की गिनती और हिसाब जान लो। और हमने हर चीज़ को खूब जुदा जुदा तफसील से बयान किया, और हर इंसान की किस्मत हमने इसके गले में लटका दी। और हम उसके लिए क़यामत के दिन एक नामा अमाल निकालेंगे जिसे वो खुला हुआ पाएगा। फरमाया जाएगा, अपना नामा अमाल पढ़, आज अपने मुताल्लिक हिसाब करने के लिए तो खुद ही काफ़ी है। जिसने हिदायत पाई इसने अपने फ़ायदे के लिए हिदायत पाई, और जो गुमराह हुआ तो इसने अपने नुकसान को ही गुमराह हुआ। और कोई जान किसी दूसरी जान का बोझ नहीं उठाएगी, और हम किसी को अजाब देने वाले नहीं जब तक कोई रसूल ना भेज दें। और जब हम किसी बस्ती को हलाक करना चाहते हैं तो इसके खुशहाल लोगों को एक आम भेजते हैं, और फिर वो बस्ती में नाफरमानी करते हैं तो इस पर बस्ती पूरी बात हो जाती है और हम इसे तबाह बर्बाद कर देते हैं। और हमने नूह के बाद कितनी ही कौमें हलाक की, और तुम्हारा रब अपने बंदों के गुनाहों की काफ़ी खबर रखने के लिए काफ़ी है और देखने वाला है। और जो जल्दी वाली दुनिया चाहता है तो हम जिसे चाहते हैं उसके लिए दुनिया में चाहते हैं जल्द या देर कर देते हैं। फिर हमने इसके लिए जहन्नुम तैयार कर रखी है जिसमें वो मजमूम व मरबूत होकर दाखिल होगा। और जो आखिरत चाहता है उसके लिए ऐसी कोशिश करता है जैसी करनी चाहिए, और वो ईमान वाला भी हो, तो यही वो लोग हैं जिनकी कोशिश की कदर की जाएगी। और हम आपके रब की अता से दुनिया के तलबगारों और आखिरत के तलबगारों सबकी मदद करते हैं, और तुम्हारे रब की अता पर कोई रोक नहीं सकता। देखो हमने एक को दूसरे पर कैसी बढ़ाई दी, और बेशक आखिरत और दर्जात के एतबार से सबसे बड़ी है और फजीलत में सबसे बड़ी है। ये सुनने वाले, अल्लाह के साथ दूसरे माबूद ना ठहरा, वरना तू मजमूम और बेयार मददगार होकर बैठा रहेगा। और तुम्हारे रब ने हुक्म फरमाया, इसके सिवा किसी की इबादत ना करो और माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो। अगर तेरे सामने इनमें से कोई एक या दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाएं तो उनसे उफ तक ना कहना, उन्हें ना झड़कना, और उनसे खूबसूरत और नरम बात कहना। और उनके लिए नरम दिली से आजी का बाजू झुका कर रख, और दुआ कर कि ए मेरे रब इन दोनों पर रहम फरमा, जैसा कि इन दोनों ने मुझे बचपन में पाला। तुम्हारा रब कौन जानता है जो तुम्हारे दिलों में है, और अगर तुम लायक हुए तो बेशक वो तौबा करने वालों को बख्शने वाला है। और रिश्तेदारों को उनका हक दो, और मिस्कीन और मुसाफिर को भी दो, और फजूल खर्ची ना करो। बेशक फजूल खर्ची करने वाले शैतान के भाई हैं, और शैतान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है। और अगर तुम अपने रब की रहमत के इंतज़ार में जिसकी तुझे उम्मीद है उनसे मुँह फेरो तो इनसे आसान बात कहो, और अपने हाथ अपनी गर्दन से बांधा कर ना रखो और ना पूरा खोल दो कि फिर मलामत और हसरत में बैठे रह जाओ। बेशक तुम्हारा रब जिसके लिए चाहता है रिस्क खोल देता है और तंग कर देता है। बेशक वो अपने बंदों की खूब खबर रखने वाला और देखने वाला है। और गुर्बत के डर से अपनी औलाद को कत्ल ना करो, हम उन्हें भी रिस्क देंगे और तुम्हें भी। बेशक उन्हें कत्ल करना कबीरा गुनाह है, तो बदकारी के पास ना जाओ, बेशक वो बेहयाई है और बहुत ही बुरा रास्ता है।
اور जिस जान की अल्लाह ने हुर्मत रखी है उसे नाहक कत्ल ना करो, और जो मजलूम होकर मारा जाए तो हमने इसके लिए वारिस को बेकाबू दिया है, तो वो वारिस का कत्ल का बदला लेने में हद से ना बढ़े, बेशक इसकी मदद होनी चाहिए। और यतीम के माल के पास ना हो और यतीम के माल के पास ना जाओ मगर इस तरीके से जो सबसे अच्छा है, यहाँ तक कि अपनी पक्की उम्र को पहुंच जाए, और अहद पूरा करो, बेशक अहद के बारे में सवाल किया जाएगा, और जब नाप तोल करो तो पूरा नाप करो, बिल्कुल सही तराजू रखो, ये बेहतर है और अंजाम के एतबार से अच्छा है। और इस बात को पीछे ना पड़ जिसका तुझे इल्म नहीं, बेशक कान और आँख और दिल इन सब के बारे में सवाल किया जाएगा। और ज़मीन में तराते हुए ना चल, बेशक तू हरगिज़ ना ज़मीन को फाड़ देगा और ना हरगिज़ बुलंदियों में पहाड़ों को पहुँच जाएगा। इन तमाम कामों में जो बुरे काम हैं वो तुम्हारे रब के नज़दीक नापसंदीदा हैं। ये वही इन हिकमत वाली बातों में से है जो तुम्हारे रब की तरफ से भेजी गई है। ये सुनने वाले, तो अल्लाह के साथ दूसरे माबूद को ना ठहरा, वरना तुझे मलामत ज़दा और मरदूद करके जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। क्या तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए बेटे चुन लिए हैं और अपने लिए फरिश्ते बेटियां बना ली? बेशक तुम बहुत बड़ी बात बोल रहे हो। और बेशक हमने इस कुरान में तरह तरह से बयान फरमा दिया कि वो समझें। ये समझाना इनको दूर होने को ही बढ़ा रहा है। तुम फरमाओ, जैसा काफिर कह रहे हैं, अगर अल्लाह के साथ माबूद होते तो जब अर्श के मालिक की तरफ कोई राह ढूंढ निकालते। वो जालिमों की बात से पाक है और बहुत बुलंद बाला है। सातों आसमान और ज़मीन जो मखलूक इनमें है सब उसकी पाकी बयान करते हैं, और कोई भी शे ऐसी नहीं जो इसकी हम्द करने के साथ इसकी पाकी बयान ना करती हो। तुम लोग इन चीज़ों की तस्बीह को समझते नहीं, बेशक वो हलम वाला और बख्शने वाला है। और हबीब, जब तुमने कुरान को पढ़ा तो हमने तुम्हारे और आखिरत पर ईमान ना लाने वालों के दरमियान एक छिपा हुआ पर्दा कर दिया, और हमने इनके दिलों पर गिलाफ डाल दिए ताकि उस कुरान को ना समझे, और उनके कानों में बोझ डाल दिया। जब तुम कुरान में अपने अकेले रब का जिक्र करते हो तो काफिर नफरत करते हैं, पीठ फेर कर भागते हैं। हम खूब जानते हैं जब वो आपकी तरफ कान लगा कर सुनते हैं तो वो ऐसे क्यों सुनते हैं। जब वो आपस में मशवरा करते हैं, जब जालिम कहते हैं तुम तो सिर्फ एक ऐसे मर्द की पैरवी कर रहे हो इस पर जादू हुआ है, नऊजुबिल्लाह। देखो उन्होंने तुम्हारे लिए कैसी मिसालें बयान की हैं। ये गुमराह हुए, बस ये रास्ता पाने की ताकत नहीं रखते। और उन्होंने कहा जब हम हड्डियां और कमज़ोर और रेजा रेजा हो जाएंगी तो वाकई क्या हमें नए सिरे से पैदा करके उठाया जाएगा? तुम फरमाओ कि पत्थर बन जाओ या लोहा या कोई और मखलूक जो तुम्हारे ख्याल में बहुत बड़ी है, तो अब कहेंगे हमें दोबारा कौन पैदा करेगा? तो तुम फरमाओ वही जिसने तुम्हें पहली बार पैदा किया था। अब तो आपकी तरफ ताज्जुब से अपने सर हिलाकर कहेंगे ये कब होगा? तुम फरमाओ हो सकता है कि ये नज़दीक ही हो, जिस दिन वो तुम्हें बुलाएगा तो तुम इसकी हम करते हुए जवाब दोगे। तुम समझोगे कि तुम बहुत बड़ा अरसा या तुम बहुत थोड़ा अरसा रहे हो। और ए हबीब, आप मेरे बंदों से फरमा दें कि वो ऐसी बात कहें जो सबसे अच्छी हो। बेशक शैतान लोगों के दरमियान फसाद डाल देता है। बेशक शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। तुम्हारे रब तुम्हें खूब जानता है, अगर चाहे तो तुम पर रहम करे और अगर चाहे तो तुम्हें अजाब दे। और हमने आपको उन पर निगहबान बनाकर नहीं भेजा, और तुम्हारा रब खूब जानता है जो आसमानों और ज़मीन में है। और बेशक हमने नबियों को एक दूसरे पर फजीलत अता फरमाई। हमने दाऊद को ज़बूर अता फरमाई। तुम फरमाओ पुकारो उन्हें जिनको तुम अल्लाह के सिवा माबूद समझते हो, तो वो तुमसे तकलीफ हटाने का इख्तियार नहीं रखते और ना उसे फेर देने का। वो मकबूल बंदे जिनकी एक काफिर इबादत करते हैं, वो खुद अपने रब की तरफ वसीला तलाश करते हैं। इनमें कौन ज़्यादा मुकर्रब है? वो अल्लाह की रहमत की उम्मीद रखते हैं इनके और इसके अजाब से डरते हैं। बेशक तुम्हारे रब का अजाब डरने वाली चीज़ है, और वो कोई बस्ती नहीं मगर ये कि हम उसे रोज़े क़यामत से पहले ख़त्म कर देंगे या उसे सख्त अजाब देंगे। ये किताब में लिखा हुआ है। और हमें निशानियां भेजने से सिर्फ इस चीज़ ने बाज रखा है कि निशानियों को पहले लोगों ने झुटलाया। पर हमने समूद को ऊँटनी वाज़ेह निशानी दी तो उन्होंने उस पर जुल्म किया, और हम निशानियां डराने के लिए ही भेजते हैं। और जब हमने तुमसे फरमाया बेशक सब लोगों तुम्हारे रब के काबू में हैं, और हमने आपको जो मुशाहिदा कराया इसे लोगों के लिए आजमाइश बना दिया। और इस दरख्त की भी जब कुरान में लानत की गई और हम उन्हें डराते हैं कि ये डराना इनकी बड़ी सरगशी में इजाफा कर देता है। और याद करो जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो तो इब्लीस के सिवा सब ने सजदा किया। इसने कहा मैं इसे सजदा करूं जिसे तूने मिट्टी से बनाया। कहने लगा भला देख तू जिसे तूने मेरे ऊपर मौजूद बनाया है, अगर तूने मुझे क़यामत तक मोहलत दी तो मैं ज़रूर थोड़े लोगों के अलावा इसकी औलाद को पीस डालूंगा। अल्लाह ने फरमाया चला जा, तू इनमें से जो तेरी पैरवी करेगा तो बेशक जहन्नुम को तुम सब की भरपूर सज़ा है। तो वो अपनी आवाज़ के ज़रिए जिसे फुसला सकता है फुसला दे, और इन पर अपने सवारों और प्यादों के ज़रिए चढ़ाई कर दे, और मालों और औलाद में इनका शरीक हो जाए, और इनसे वादा करता रहे
और शैतान इनसे धोखा दही के वादे करता है। बेशक जो मेरे बंदे हैं उन पर तेरा कोई काबू नहीं है। उसके इमाम के साथ बुलाएंगे तो जिसे उसका अमाल नामा उसके दाएं हाथ में दिया जाएगा तो वो अपना नामा अमाल पढ़ेंगे और इन पर एक धागे के बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा, और जिंदगी में अंधा होगा और आखिरत में भी अंधा होगा और ज्यादा गुमराह होगा। और कुफ्फार तो चाहते हैं कि तुम्हें वही से हटा दें जो हमने तुम्हारी तरफ भेजी है, कि तुम हमारे ऊपर वही से हटकर कोई बात मंसूब कर दो तो इस वक्त आपको गहरा दोस्त बना लेंगे। और अगर हम तुम्हें साबित कदम ना रखते तो करीब था कि तुम उनकी तरफ थोड़ा सा माइल हो जाते, और अगर ऐसा होता तो हम तुम्हें दुनियावी जिंदगी में दुगनी सजा और मौत के बाद दुगनी सजा का मजा चखाते, फिर तुम हमारे मुकाबिल कोई मददगार ना पाते। बेशक करीब था कि वह तुम्हें ज़मीन से फिसला दें ताकि तुम उससे निकल दो, और अगर ऐसा होता वो तुम्हारे पीछे थोड़ी ही मुद्दत ठहरते, जैसा हमारे रसूलों का तरीका रहा है जिन्हें हमने आपसे पहले भेजा, और तुम अपने कानून में और हमारे कानून में तुम कोई तब्दीली ना पाओगे। नमाज कायम रखो सूरज ढलने से रात के अंधेरों तक, और सुबह का कुरान, बेशक सुबह के कुरान में फरिश्ते हाजिर होते हैं, और रात के कुछ हिस्से में तहज्जुद पढ़ो, ये खास तुम्हारे लिए ज़्यादा है। करीब है कि आपका रब आपको ऐसे मकाम पर फायज फरमाएगा जहाँ सब तुम्हारी हमद करेंगे। और ए हबीब यूं अर्ज करो कि ये मेरे रब मुझे पसंदीदा तरीके से दाखिल फरमा और मुझे पसंदीदा तरीके से निकाल दे, और मेरे लिए अपने तरफ से मददगार कुव्वत बना दे। और तुम फरमाओ कि हक आया और बातिल मिट गया, बेशक बातिल को मिटना ही था। और हमने कुरान में वो चीज़ उतारते हैं जो ईमान वालों के लिए शिफा है और रहमत है, और इससे जालिमों को खसारा ही बढ़ता है। और जब हम इंसान पर एहसान करते हैं तो वो मुंह फेर लेता है और अपनी तरफ से दूर हट जाता है, और जब उसे बुराई पहुंचती है तो मायूस हो जाता है। तुम फरमाओ सब अपने अपने अंदाज पर काम करते हैं तो तुम्हारा रब उसे खूब जानता है जो ज़्यादा हिदायत के रास्ते पर है। और तुमसे रूह के मुतालिक पूछते हैं, तुम फरमाओ रूह मेरे रब के हुक्म से एक चीज़ है, और ये लोगों तुम्हें बहुत थोड़ा इल्म दिया गया है, और अगर हम चाहते तो हम आपकी तरफ वही भेजते, उसे ले जाते, फिर तुम अपने लिए इस पर हमारे हुजूर कोई वकील ना पाते मगर तुम्हारे रब की रहमत ही है। बेशक तुम्हारे ऊपर उसका बड़ा फजल है। तुम फरमाओ अगर आदमी और जिन सब इस बात पर मुत्तफिक हो जाएं कि इस कुरान की मानिंद ले आएंगे और इसका मिसल नहीं ला सकेंगे, अगरचे इनमें एक दूसरे के मददगार हों, और बेशक हमने लोगों के लिए इस कुरान में हर तरह की मिसाल बार बार बयान की, तो अक्सर लोगों ने नाशुक्री के अलावा ना माना। और उन्होंने कहा कि हम तुम पर हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे यहाँ तक कि तुम हमारे लिए ज़मीन में कोई चश्मा बहा दो, या तुम्हारे लिए खजूर और अंगूरों का कोई बाग हो और फिर तुम उनके दरमियान खूब नहरें जारी कर दो, या तुम पर हम आसमान के टुकड़े टुकड़े करके गिरा दो जैसा कि तुमने कहा है। या अल्लाह फरिश्तों को हमारे सामने ले आओ, या अल्लाह और उसके फरिश्तों को हमारे सामने ले आओ, या तुम्हारे लिए कोई सोने का घर हो तो तुम आसमानों पर चढ़ जाओ। हम तुम्हारे चढ़ जाने के बाद भी हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे जब तक हम पर एक किताब ना उतारो जो हम पढ़ें। तुम फरमाओ मेरा रब पाक है, मैं तो सिर्फ अल्लाह का भेजा हुआ एक आदमी हूँ, और लोगों को ईमान लाने से उनके पास हिदायत आ जाने के बाद इस बात ने मना कर रखा है कि वो कहते हैं कि अल्लाह ने एक आदमी को रसूल बना के भेजा। तुम फरमाओ अगर ज़मीन में फरिश्ते होते जो इत्मीनान से चलते फिरते तो हम उन पर आसमान से किसी फरिश्ते को ही रसूल बना कर भेजते। तुम फरमाओ मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह काफ़ी है गवाह, बेशक वो अपने बंदों की खबर रखने वाला और देखने वाला है, और जिसे अल्लाह हिदायत दे तो वही हिदायत पाने वाला होता है, और जिन्हें वो गुमराह कर दे तुम हरगिज़ उनके लिए कोई सिवा मददगार नहीं पाओगे उसके। और हम उन्हें क़यामत के दिन उनके मुंह के बल उठाएंगे, और इस हाल में कि वो अंधे और गूंगे और बहरे होंगे, इनका ठिकाना जहन्नुम है। जब कभी बुझने लगेगी तो हम इसको उनके लिए और भड़का देंगे, ये उनके लिए सज़ा है इस सबब कि उन्होंने हमारी आयतों का इनकार किया और कहने लगे कि क्या जब हम बूढ़ी हड्डियां और रेजा रेजा हो जाएंगे तो क्या हमें नए सिरे से पैदा करके उठाया जाएगा। क्या उन्होंने नहीं देखा कि अल्लाह ने आसमान और ज़मीन पैदा किए और इस बात पर भी कादिर है कि इन लोगों की मिसल और पैदा कर दे, और इसने उनके लिए खास मुद्दत मुकर्रर कर रखी है जिसमें कोई शिबा नहीं। तो जालिमों ने कुफर के अलावा कुछ मानने से इनकार कर दिया। तुम फरमाओ अगर तुम लोग मेरे रब की रहमत के खजानों के मालिक होते तो खर्च हो जाने के डर से तुम उन्हें रोके रखते, और आदमी बड़ा ही कंजूस है। और बेशक हमने मूसा को 9 रोशन निशानियां दी, तो बनी इसराइल से पूछो। जब वो मूसा उनके पास तशरीफ लाए तो फिरौन ने इनसे कहा ए मूसा बेशक मैं ये ख्याल करता हूँ कि तुम पर जादू किया गया है। फरमाया यकीनन तू जान चुका है कि इन निशानियों को इबरत करके
آسمان اور زمین کے رب نے ہی نازل کیا ہے۔ اے فرعون، میں یہ گمان کرتا ہوں کہ تو ضرور ہلاک ہونے والا ہے۔ تو فرعون نے چاہا کہ بنی اسرائیل کو زمین سے نکال دے، تو ہم نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو غرق کر دیا، اور اس کے بعد ہم نے بنی اسرائیل سے فرمایا اس سرزمین میں سکونت اختیار کرو، اور پھر آخرت کا وعدہ آئے گا تو ہم تم سب کو جمع کر کے لائیں گے۔ اور ہم نے قرآن کو حق کے ساتھ ہی اتارا ہے اور حق کے ساتھ ہی یہ اترا ہے، اور ہم تمہیں نہ بھیجا مگر خوشخبری دینے والا اور ڈر سنانے والا، اور قرآن کو ہم نے جدا جدا کر کے نازل کیا تاکہ تم اسے لوگ ٹھہر ٹھہر کر پڑھو، اور ہم نے اسے تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا۔ تم فرماؤ تم اس قرآن پر ایمان لاؤ یا نہ لاؤ، بے شک جن لوگوں کو اس سے پہلے علم دیا گیا تھا جب ان کے سامنے اس کی تلاوت کی جاتی ہے تو وہ تھوڑی کے بل سجدے میں گر پڑتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارا رب پاک ہے، بے شک ہمارے رب کا وعدہ پورا ہونے والا ہے، اور وہ روتے ہوئے تھوڑی کے بل گرتے ہیں۔ یہ قرآن ان کے دلوں کو جھکنا اور بڑھا دیتا ہے۔ تم فرماؤ اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر پکارو، تم جو کہہ کر پکارو گے سب اسی کے اچھے نام ہیں، اور اپنی نماز میں نہ آواز زیادہ بلند کرو نہ بالکل آہستہ کر دو، بلکہ ان دونوں کے درمیان کا راستہ تلاش کرو۔ تم کہو کہ سب خوبیاں اللہ ہی کے لیے ہیں، جس نے اپنے لیے بچہ اختیار نہ فرمایا، اور بادشاہی میں اس کا کوئی شریک نہیں، اور کمزوری کی وجہ سے اس کا کوئی مددگار نہیں، اور اس کی اچھی طرح بڑائی بیان کرو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ کہف مکی صورت ہے، اس میں 110 آیات اور 12 رکوع ہیں۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل فرمائی اور اس میں ٹیڑھ نہیں رکھی، لوگوں کی مصلحتوں کو قائم رکھنے والی نہایت ہی معتدل کتاب ہے، تاکہ اللہ کی طرف سے سخت عذاب سے ڈرائے اور اچھے اعمال کرنے والے مومنوں کو خوشخبری دے کہ ان کے لیے اچھا ثواب ہے جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ ان لوگوں کو ڈرائے جو کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنا کوئی بچہ بنا لیا ہے، اس بارے میں نہ وہ کچھ علم رکھتے ہیں اور نہ ان کے باپ دادا کتنا بڑا بول رہے ہیں، جو ان کے منہ سے نکلتا ہے وہ بالکل جھوٹ کہہ رہے ہیں، اور اگر وہ اس پر ایمان نہ لائیں تو ہو سکتا ہے تم ان کے پیچھے غم کے مارے اپنی جان کو ختم کر دو۔ بے شک ہم نے زمین پر موجود چیزوں کو زمین کے لیے زینت بنایا تاکہ ہم انہیں آزمائیں اور ان میں عمل کے اعتبار سے کون اچھا ہے۔ بے شک جو کچھ زمین پر ہے ہم اسے خشک میدان بنا دیں گے، اور کیا تمہیں معلوم ہوا کہ پہاڑی غار اور جنگل کے کنارے والے وہ ہماری نشانیوں میں سے ایک عجیب نشانی تھے۔ اور جب ان نوجوانوں نے غار میں پناہ لی اور پھر کہنے لگے اے ہمارے رب، ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما اور ہمارے لیے ہمارے معاملات میں ہدایت کے اسباب بنا دے، تو ہم نے اس غار میں ان کے کانوں پر گنتی کے کئی سال پردہ رکھا، پھر ہم نے انہیں جگایا تاکہ وہ دیکھیں کہ دو گروہوں میں سے کون ان کے ٹھہرنے کی مدت زیادہ درست بتاتا ہے۔ ہم آپ کے سامنے ان کا ٹھیک ٹھیک حال بیان کرتے ہیں۔ بے شک کچھ نوجوان تھے اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کی ہدایت میں اضافہ کر دیا، اور ہم نے ان کے دلوں کو قوت عطا فرمائی۔ جب وہ کھڑے ہو گئے تو کہنے لگے ہمارا رب وہ ہے جو آسمان اور زمین کا رب ہے، اور ہم اس کے سوا کوئی معبود کی ہرگز عبادت نہیں کریں گے، اور اگر ہم ایسا کریں گے تو اس وقت ہم ضرور حد سے بڑی ہوئی بات کہنے والے ہوں گے۔ اور یہ ہماری قوم ہے، انہوں نے اللہ کے سوا اور معبود بنا رکھے ہیں اور ان پر کوئی دلیل نہیں، کیوں نہیں لاتے؟ تو اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے؟ اور آپس میں کہا جب تک تم ان لوگوں سے اللہ کے سوا جن کو یہ پوچھتے ہیں ان سے جدا ہو جاؤ تو غار میں پناہ لو، تمہارا رب تمہارے لیے اپنی رحمت پھیلا دے گا اور تمہارے کام میں تمہارے لیے آسانی پیدا کر دے گا۔ اور اے حبیب، تم سورج کو دیکھو گے کہ جب نکلتا ہے تو اس کے غار کی دائیں جانب مائل ہو کر نکلتا ہے، اور جب غروب ہوتا ہے تو ان سے بائیں طرف کترا کر گزر جاتا ہے، حالانکہ وہ اس غار کے کھلے حصے میں ہے۔ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے نشانی ہے، جسے اللہ ہدایت دیتا ہے تو وہی ہدایت پانے والا ہے، اور جسے وہ گمراہ کر دے تو ہرگز تم اس کے لیے کوئی راہ دکھانے والا مددگار نہیں پاؤ گے۔ اور تم نہیں جاگتے ہوئے خیال کرو گے حالانکہ وہ سو رہے ہیں، اور ہم ان کی دائیں اور بائیں کروٹ دلاتے رہتے ہیں، اور ان کا کتا غار کی چوکھٹ پر اپنی کلائیاں پھیلائے ہوئے ہے۔ اے سننے والے، اگر تم نے جھانک کر دیکھ لے تو ان سے پیٹ پھیر کر بھاگ جائے گا، ان کی ہیبت سے بڑھ جائے گا۔ وہ ویسا ہی ہم نے انہیں جگایا تاکہ آپس میں ایک دوسرے کے حالات پوچھیں۔ ان میں سے ایک کہنے لگا کہ تم یہاں کتنی دیر ٹھہرے ہو؟ چند افراد نے کہا ہم ایک دن رہے ہیں یا ایک دن سے کچھ کم وقت۔ دوسرے نے کہا تمہارا رب خود جانتا ہے جتنا تم ٹھہرے ہو، تو اپنے پاس سے ایک چاندی کا سکہ دے کر شہر کی طرف بھیجو تاکہ وہ دیکھے کہ وہاں کون سا کھانا زیادہ عمدہ ہے، پھر تمہارے پاس اس میں سے کوئی کھانا لے آئے تو اسے چاہیے کہ نرمی سے کام لے اور ہرگز کسی کو تمہاری اطلاع نہ دے۔ بے شک اگر انہوں نے جان لیا تو تمہیں پتھر ماریں گے یا تمہیں اپنے دین پر پھیرنے کی کوت پھیل لیں گے، اور اگر ایسا ہوا تو پھر تم کبھی فلاح نہیں پاؤ گے۔
اور اسی طرح ہم نے ان پر مطلع کر دیا کہ لوگ جان لیں اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور یہ کہ قیامت میں کچھ شبہ نہیں، جب وہ لوگ ان کے معاملے میں باہم جھگڑنے لگے تو کہنے لگے ان کے غار پر کوئی عمارت بنا دو، ان کا رب انہیں خوب جانتا ہے جو لوگ اپنے اس کام میں غالب رہے تھے، انہوں نے ہم ضرور اس کے قریب مسجد بنائیں گے۔ اب لوگ کہیں گے کہ وہ 3 ہیں جبکہ چوتھا ان کا کتا ہے، اور کچھ کہیں گے کہ وہ 5 ہے اور چھٹا ان کا کتا ہے، یہ سب بغیر دیکھے اندازے ہیں، اور جو کچھ کہیں گے وہ 7 ہیں اور 8واں اس کا کتا ہے۔ تم فرماؤ میرا رب ان کی تعداد خوب جانتا ہے، انہیں بہت ہی تھوڑے لوگ جانتے ہیں، تو ان کے بارے میں بحث نہ کرو مگر اتنی ہی جتنی ظاہر ہو چکی ہے، اور ان کے بارے میں ان میں سے کسی سے کچھ نہ پوچھو، اور ہرگز کسی چیز کے متعلق یہ نہ کہنا کہ میں کل یہ کام کرنے والا ہوں، مگر یہ کہ اللہ چاہے۔ جب تم بھول جاؤ تو اپنے رب کو یاد کر لو، اور یوں کہو کہ قریب ہے کہ میرا رب اس واقعے سے زیادہ قریب ہدایت کا کوئی راستہ دکھا دے۔ اپنے غار میں 300 سال ٹھہرے رہے، وہ اپنے غار میں 300 سال ٹھہرے اور 9 سال زیادہ، تم فرماؤ اللہ خوب جانتا ہے کہ وہ کتنا ٹھہرے، آسمان اور زمین کے سب غیب اسی کے لیے ہیں، اور وہ کتنا دیکھنے والا اور سننے والا ہے، ان کے لیے اس کے سوا کوئی مددگار نہیں، وہ اپنے حکم میں کسی کو شریک نہیں کرتا، اور اپنے رب کی کتاب سے اس وحی کی تلاوت کرو جو آپ کی طرف بھیجی گئی ہے، اور ان سے باتوں کو کوئی بدلنے والا نہیں، اور تم ہرگز اس کے سوا کوئی پناہ نہیں پاؤ گے۔ اور اپنی جان کو ان لوگوں کے ساتھ مانوس رکھ جو صبح و شام اپنے رب کو پکارتے ہیں اور اس کی رضا چاہتے ہیں، اور تیری آنکھیں دنیاوی زندگی کی زینت چاہتے ہوئے انہیں چھوڑ کر اوروں پر نہ پڑیں، اور اس کی بات نہ مان جس کا دل ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا اور اپنی خواہش کے پیچھے چلا، اور اس کا کام حد سے گزر گیا۔ اور تم فرما دو حق تمہارے رب کی طرف سے ہے، جو تو چاہے ایمان لائے اور جو چاہے کفر کرے، بے شک ہم نے ظالموں کے لیے وہ آگ تیار کر رکھی ہے جس کی دیواریں انہیں گھیر لیں گی، اور اگر وہ پانی کے لیے فریاد کریں گے تو ان کی فریاد اس پانی سے پوری کی جائے گی جو پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہوگا، اور ان کے منہ کو بھون دے گا۔ کیا ہی برا پینا ہے، اور دوزخ کیا ہی بری ٹھہرنے کی جگہ ہے۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ہم ان کے اجر کو ضائع نہیں کرتے، اور انہیں اچھے اعمال کرنے والے ہوں گے، اور ان کے لیے ہمیشگی کی باغات ہیں، اور اس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، انہیں باغوں میں سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے، اور سبز رنگ کے باریک اور موٹے ریشم کے کپڑے پہنے ہوں گے، وہاں تختوں پر تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے۔ یہ کیا ہی خوب اچھی ثواب ہے، اور جنت کی کیا ہی اچھے آرام کی جگہ ہے۔ اور ان کے سامنے 2 آدمیوں کا حال بیان کرو، ان میں سے ایک آدمی کے لیے ہم نے انگوروں کے 2 باغ بنائے، اور ان دونوں باغوں کو کھجور سے ڈھانپ دیا، اور ان کے درمیان کھیتی بھی بنا دی، دونوں باغوں نے اپنے پھل دیے اور اس میں کچھ کمی نہیں کی، اور دونوں کے بیچ میں ہم نے ایک نہر جاری کر دی، اور اس آدمی کے پاس پھل تھے، اور اس نے اپنے ساتھی سے کہا اور اس سے فخر و غرور کی باتیں کرتا رہتا تھا، اور اس سے کہا میں تجھ سے زیادہ مالدار ہوں اور افراد کے اعتبار سے زیادہ طاقتور ہوں۔ اپنے باغ میں گیا، حالانکہ اپنی جان پر ظلم کرنے والا تھا، کہنے لگا میں گمان نہیں کرتا کہ یہ باغ کبھی پناہ ہوگا، اور میں گمان نہیں کرتا کہ قیامت آنے والی ہے، اور اگر میرے رب کی طرف لوٹایا بھی گیا تو میں ضرور اس باغ سے بہتر پلٹنے والی جگہ پالوں گا۔ اس کے ساتھی نے اس کے فخر و غرور کی باتوں کا جواب دیتے کہا کیا تو اس کے ساتھ کفر کرتا ہے جس نے تجھے مٹی سے بنایا، پھر نطفے سے پھر تجھے بالکل صحیح مرد بنا دیا؟ لیکن میں تو یہی کہتا ہوں کہ وہ اللہ ہی ہے میرا رب، اور میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا۔ اور ایسا کیوں نہ ہو جب تو اپنے باغ میں گیا تھا تو کہنے لگا کہ یہ سب جو اللہ نے چاہا، ساری قوت اللہ کی مدد سے ہی ہے، اور اگر تو مجھے اپنے مقابلے میں مال اور اولاد میں کم دیکھ رہا ہے تو قریب ہے کہ میرا رب مجھے تیرے باغ سے بہتر عطا فرما دے، اور تیرے باغ پر آسمان سے بجلیاں گرا دے تو وہ چٹیل میدان ہو کر رہ جائے گا، یا اس باغ کا پانی زمین میں دھس جائے گا تو پھر اسے تو ہرگز تلاش نہ کر سکے گا، اور اس کے پھل کھیل لیے گئے تو ان اخراجات پر اپنے ہاتھ ملتا رہ گیا جو اس نے باغ میں خرچ کیے تھے۔ وہ باغ اپنی چھتوں کے بل اوندھے منہ گرا ہوا تھا، اور وہ مالک کہہ رہا تھا ایک کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوتا، اور اس کے پاس کوئی جماعت نہ تھی جو اللہ کے سامنے اس کی مدد کرتی، اور نہ وہ خود بدلہ لینے کے قابل تھا۔ یہاں پر پتہ چلتا ہے کہ تمام اختیار سچے اللہ کا ہے، وہ سب سے بہتر ثواب دینے والا ہے، وہ سب سے اچھا انجام عطا فرمانے والا ہے۔ اور ان کے سامنے بیان کرو دنیا کی زندگی کی مثال ایسی ہے جیسے ایک پانی ہو جسے ہم نے آسمان سے اتارا تو اس کے سبب زمین کا سبزہ گھنا ہو کر نکلا، پھر وہ سوکھی گھاس بن گیا جسے ہوائیں اڑاتی پھرتی ہیں، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ مال اور بیٹے دنیا کی زندگی کی رونق ہیں، اور باقی رہ جانے والی اچھی باتیں تیرے رب کے نزدیک ثواب کے اعتبار سے زیادہ بہتر اور امید کے اعتبار سے زیادہ اچھی ہیں۔ اور یاد کر جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے
اور تم زمین کو صاف کھلی ہوئی دیکھو گے جس پر پہاڑ وغیرہ کچھ بھی نہ ہوگا، اور ہم لوگوں کو اٹھائیں گے، ان میں سے کسی کو نہ چھوڑیں گے، اور سب تمہارے رب کی بارگاہ میں صفے باندھے پیش کیے جائیں گے۔ بے شک تم ہمارے پاس ویسے ہی آئے جیسے ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا تھا، بلکہ تمہارا گمان تھا کہ ہم ہرگز تمہارے لیے وعدے کا کوئی وقت نہ رکھیں گے۔ اور نامہ اعمال رکھا جائے گا تو مجرموں کو دیکھو گے کہ اس میں جو لکھا ہوگا اس سے ڈر رہے ہوں گے اور کہیں گے ہائے ہماری خرابی، اس نامہ اعمال کو کیا ہے کہ اس نے ہر چھوٹے اور بڑے گناہ کو گھیرا ہوا ہے، اور لوگ ہمارے نامہ اعمال کو اپنے سامنے موجود پائیں گے، اور تمہارا رب کسی پر ظلم نہ کرے گا۔ اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے فرمایا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، وہ جنوں میں سے تھا، تو وہ اپنے رب کے حکم سے نکل گیا۔ تو اے لوگوں، کیا تم اس کی اولاد کو میرے سوا دوست بناتے ہو، حالانکہ وہ تمہارے دشمن ہیں؟ ظالموں کے لیے کیا ہی برا بدلہ ہے۔ اور نہ میں نے انہیں آسمان اور زمین کو بناتے وقت حاضر رکھا تھا، اور نہ خود اس کے بناتے وقت ان میں گمراہ کرنے والوں کو مددگار بنانے والا ہوں۔ اور یاد کرو جس دن اللہ فرمائے گا میرے ان شریکوں کو پکارو جنہیں تم میرے علاوہ گمان کیا کرتے تھے، وہ انہیں پکاریں گے تو شریک انہیں جواب نہیں دیں گے، اب ان کے درمیان ایک ہلاکت کا میدان بنا دیں گے۔ مجرم دوزخ کو دیکھیں گے تو یقین کر لیں گے کہ اس میں گرنے والے ہیں، اور ان سے پھرنے کی کوئی جگہ نہیں پائیں گے۔ اور بے شک ہم نے لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر قسم کی مثال طرح طرح سے بیان فرمائی ہے، اور انسان ہر چیز سے بڑھ کر جھگڑالو ہے۔ اور جب لوگوں کے پاس ہدایت آ گئی تو انہیں ایمان لانے اور اپنے رب سے مغفرت ماننے سے کس چیز نے روکا ہوا ہے، سوائے اس کے کہ ان پر پہلے بھی لوگوں نے اس کا طریقہ آ جائے، یا ان پر بہت سی قسموں کا عذاب آ جائے۔ اور ہم رسولوں کو خوشخبری دینے والے اور ڈر کی خبریں سنانے والے بنا کر بھیجتے ہیں۔ وہ کافر باطل باتوں کے ذریعے جھگڑا کرتے ہیں اور اس کے ذریعے حق بات کو مٹا دیں، اور انہوں نے میری نشانیوں کو اور جس سے انہیں ڈرایا جاتا تھا اسے مذاق بنا دیا۔ اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جسے اس کے رب کی آیتوں کے ذریعے نصیحت کی جائے تو ان سے منہ پھیر لے اور ان اعمال کو بھول جائے جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہوا ہے۔ بے شک ہم نے ان کے دلوں پر غلاف کر دیے ہیں تاکہ قرآن کو نہ سمجھیں، اور ان کے کانوں میں بوجھ رکھ دیے ہیں، اور اگر تم ہدایت کی طرف بلاؤ تو جب بھی ہرگز کبھی ہدایت نہیں پائیں گے، اور تمہارا رب بڑا بخشنے والا اور رحمت کرنے والا ہے۔ اگر وہ لوگوں کو ان کے اعمال کی بنا پر پکڑ لیتا تو جلد ان پر عذاب بھیج دیتا، بلکہ ان کے لیے ایک وعدے کا وقت ہے جس کے سامنے کوئی پناہ نہیں پائیں گے۔ اور یہ بستیاں ہم نے تباہ کر دیں جب انہوں نے ظلم کیا، اور ہم نے ان کی بربادی کے لیے ایک وعدہ کر رکھا تھا۔ اور یاد کرو جب موسیٰ نے اپنے خادم سے فرمایا کہ مسلسل سفر کروں گا جب تک دو سمندروں کے ملنے کی جگہ نہ پہنچ جاؤں، یا مدتوں چلتا رہوں گا، کہ جب دونوں دو سمندر کے ملنے کی جگہ پر پہنچے تو انہیں اپنی مچھلی بھول گئے، اور اس مچھلی کے سمندر میں سرخ کی طرح اپنا راستہ بنا لیا۔ کہ جب وہ وہاں سے گزر گئے تو موسیٰ نے اپنے خادم سے فرمایا ہمارا صبح کا کھانا لاؤ، بے شک ہمیں اپنے سفر سے بڑی مشقت کا سامنا ہوا ہے۔ خادم نے عرض کی سنیے، جب ہم نے اس چٹان کے پاس آرام کرنے کے لیے ٹھکانہ بنایا تھا تو بے شک میں مچھلی کے متعلق بتانا بھول گیا، مجھے شیطان ہی نے اس کا ذکر کرنا بھلا دیا۔ ہوا یہ ہے کہ مچھلی نے سمندر میں اپنا راستہ بڑا عجیب بنایا ہے۔ موسیٰ نے فرمایا یہی تو ہم چاہتے تھے۔ پھر وہ دونوں اپنے قدموں کے نشانات دیکھ کر واپس لوٹے تو انہوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ پایا جسے ہم نے اپنے پاس سے خاص رحمت دی تھی اور اسے اپنا علم لدنی عطا فرمایا تھا۔ اور اس سے موسیٰ نے کہا کیا اس شرط پر میں تمہارے ساتھ کہوں کہ تم مجھے درست بات سکھا دو جو تمہیں سکھائی گئی؟ جواب دیا آپ میرے ساتھ ہرگز صبر نہ کر سکیں گے، اور آپ اس بات پر کس طرح صبر کریں گے جس کے آپ کا علم محیط نہیں کرتا؟ موسیٰ نے کہا اگر اللہ چاہے گا تو عنقریب آپ مجھے صبر کرنے والے پاؤ گے اور میں آپ کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہ کروں گا۔ کہا تو آپ میرے ساتھ رہنا اور مجھ سے کسی شے کے بارے میں سوال نہ کرنا جب تک میں خود آپ کے سامنے اس کا ذکر نہ کر دوں۔ اور پھر وہ دونوں چلے یہاں تک کہ جب کشتی میں سوار ہوئے تو اس نے کشتی کو چیر ڈالا۔ موسیٰ نے کہا یہ کیا تم نے اس لیے چیر دیا تاکہ کشتی والوں کو غرق کر دو؟ بے شک تم نے بہت برا کام کیا۔ کہا میں نہ کہتا تھا کہ آپ میرے ساتھ ہرگز نہ ٹھہر سکیں گے۔ موسیٰ نے کہا میرے بھول پر میرا مواخذہ نہ کرو اور مجھے اپنے کام کی طرف سے مشکل میں نہ ڈالو۔ پھر دونوں چلے یہاں تک کہ جب انہیں لڑکا ملا تو اس نے اسے قتل کر دیا۔ موسیٰ نے کہا کیا تم کے کسی جان کو بدلے کے بغیر ایک پاکیزہ جان کو قتل کر دیا؟ بے شک تم نے بہت ناپسندیدہ کام کیا۔ صدق اللہ العظیم۔